समझ रहा था कि अब तो लोग साइकिल पे आगे होंगे, अगर साइकिल पे नहीं तो पैदल आगे होंगे। आप कभी भी पेट्रोल डलवाने आ गए। 180 से 210 है, अगर 180 से 500 लीटर का 1 लीटर हो जाता तो क्या मैंने सुबह नहीं डलवाना था पेट्रोल? आपने पेट्रोल नहीं डलवाना था, आपने पेट्रोल नहीं डलवाना था। देखे सर, माजरत के साथ हम अजीम कौम नहीं है, हम मजबूर कौम है, हम मजबूर कौम है। गर्मी ने हर चीज फाड़ के रख दी है, पर से महंगाई का बम गिर गया और ये अभी सुना है कि बिजली और ये सुना है कि पेट्रोल मजीद महंगा भी करेंगे। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में अचानक इजाफे के बायस इस वक्त आप मेरे अक़ब में देख सकते हैं कि पेट्रोल पंप्स भी वीरान पड़ चुके हैं। कोई इक्का दुक्का बाइक सवार या कोई गाड़ी वाला आ रहा है पेट्रोल डलवाने के लिए। जी भाई जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, आप खैरियत से? किधर? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का एहसान। आप सुनाए, ठीक हैं? मैं ठीक हूँ। किधर आप आए हैं जनाब? सर यहाँ पे पेट्रोल डलवाने आए हूँ। अच्छा, यहाँ पे पेट्रोल डलवाने आए हैं। आपको पता है इस वक्त पेट्रोल 210 रुपये लीटर हो चुका है। जी जी सर, पेट्रोल 210 हो चुका है। उसके बावजूद भी आप अभी तक पेट्रोल डलवाने का सोच रही हैं। मैं तो समझ रहा था कि अब तो लोग साइकिल पे आगे होंगे, अगर साइकिल पे नहीं तो पैदल आगे होंगे। आप कभी भी पेट्रोल डलवाने आ गए। देखिए सर, बात यह है कि रात को तकरीबन 7 साढ़े 7 बजे मैं घर गया हूँ ड्यूटी से। अच्छा। तो मैंने ये सोचा, मैंने कहा कि अभी पेट्रोल डलवा के जाता हूँ। ठीक है। फिर बाद में ख्याल आया है कि रास्ते में था, थक गया था, जाहिर है दिन को काम कर करके, मिडिल क्लास लोग हैं हम। तो मैंने सोचा कि यार पेट्रोल पंप कहीं चला गया है, सुबह डलवा लूँगा। ठीक है। तो सुबह उठा हूँ तो ऐसी फेसबुक ऑन की है, देखा तो जनाब इन्होंने बम्ब गिराया हुआ है। एक तो सर देखें कि गर्मी इस तरह है, ठीक है, कि मैं पंजाबी में जो अल्फाज है वो कहना नहीं चाहता, ठीक है, कि गर्मी ने हर चीज़ फाड़ के रख दी है। पर से महंगाई का बम गिर गया और ये अभी सुना है कि बिजली और ये सुना है कि पेट्रोल मजीद महंगा भी करेंगे, ठीक है। तो अभी ये हम अजीम कौम नहीं है सर, माजरत के साथ। आप बड़े अजीम लोग हैं। देखिए आप इतना महंगा होने के बिल्कुल ऑन एयर है, अजीम लोग हैं आप, जो एक हफ्ते के अंदर अंदर पेट्रोल 60 रुपए फी लीटर महंगा हो गया और आप लोग अभी तक कह रहे हैं कि भाई हम तो पेट्रोल डलवाएं। देखे सर, माजरत के साथ हम अजीम कौम नहीं है, हम मजबूर कौम है। मजबूर कौम, हम मजबूर कौम है। आप यहाँ पे मुझे ये बताएं कि अगर रात को 180 से 210 आया, अगर 180 से 500 लीटर का 1 लीटर हो जाता तो क्या मैंने सुबह नहीं डलवाना था पेट्रोल? आपने पेट्रोल नहीं डलवाना था? अपनी ईमानदारी से बताएं। भाई बात आपकी बिल्कुल सही है, लेकिन ऐसी भी क्या मजबूरी है कि हमने लाजमी पेट्रोल डलवाना है? जब बाइक्स नहीं थी, पेट्रोल नहीं थी, तब भी तो दुनिया चलती थी। ओ नहीं सर, अभी देखें आपके, आपने यहाँ से अगर, ये हमारा खारिया सिटी है, यहाँ से अगर आपने लाला मूसा जाना है तो जिस भी कन्वेंस से आप जाएंगे, आपने हवाई जहाज से तो जाना नहीं, ऐसा ही है। आपने जिस कन्वेंस से भी जाना है आपने पेट्रोल तो डलवाना है। अभी आप गधा गाड़ी में, घोड़ांगे में या साइकिल पे तो जा नहीं सकते इतनी दूर। साइकिल पे तो आपने जाना है घर से ज्यादा से ज्यादा सामान लेने, वो भी सर अभी जो गरीब बंदा है, कोई भी गरीब बंदा है, अमीर बंदा है, सबसे छोटी सवारी बाइक है, चाहे वो चाइना की 70 हो, ठीक है। तो अभी ये देखें कि मैंने तो, मुझे तो यहाँ तक याद है, मेरे ख्याल से मैट्रिक से पहले मैंने साइकिल देखी थी, उसके बाद मैंने अपने लिए ना साइकिल देखी, ना मोहल्ले में कहीं देखी, ठीक है। चंद एक कोई बुजुर्ग कोई देखा होगा, साइकिल का रिवाज ही खत्म हो गया। लेकिन मेरे ख्याल से अब आप साइकिल जरूर देखा करें। सर मैं यही सोच रहा हूँ कि मैं ये कबाड़ी के पास जाके उसे बोलूँ कि ये पुर्जा अलग कर दे और मुझे इसके बदले कुछ पैसे दे दे और कुछ शायद मुझे पास से डाल के तो साइकिल लेनी पड़े, क्योंकि अभी साइकिल की डिमांड भी बढ़ गई है सर। माजरत के साथ की डिमांड भी बढ़ गई और साइकिल अपनी हिम्मत और ताकत के जोर पर जितनी मर्जी है चलाओ। जी जी बिल्कुल। एक्सरसाइज आपकी सेहत तंदुरुस्त। सर इसमें भी मजबूरी है ना। अभी आप बोलेंगे कि मैं अपने हालात आपको सुना रहा हूँ, ये मेरे नहीं, ये पूरे मुल्क के हालात हैं। माजरत के साथ अभी मैंने अपनी वालदा का टेस्ट करवाने के लिए उनको हॉस्पिटल लेके जाना है, तो जाहिर सी बात है मुझे बाइक की जरूरत है, बिल्कुल मुझे पेट्रोल की जरूरत है, ठीक है। तो मैं तो इसी नीयत से निकला हूँ। आगे देखा तो भी ये अभी क्या बंदा इधर करे सर, आप देख लें कि इतना हमें क्या लगे सर कि दुनिया में हमारा इमेज कैसा जा रहा है, महंगाई के क्या हालात हैं। हमसे तो जो वादे किए गए हैं वो तो खान साहब ने भी पूरे नहीं किए, वो तो पहले जरदारी साहब ने, नवाज शरीफ साहब ने भी पूरे नहीं किए। अभी शहबाज शरीफ साहब आ गए हैं, वो भी उन्होंने बोला था कि हम ये करेंगे वो करेंगे। सर मुझे एक टाइम ये भी याद है, हम भी सोशल मीडिया थोड़ा बहुत देखते रहते हैं, एक ट्विटर के ऊपर शहबाज शरीफ साहब ने ये बयान दिया था, वो लिखा था उन्होंने रिटर्न में
جب 2.5 روپے پیٹرول مہنگا کیا تھا عمران خان صاحب نے تو انہوں نے بولا کہ جی یہ عوام کے اوپر یہ ایک برڈن ڈال دیا گیا ہے, یہ بہت زیادہ ناانصافی کی گئی ہے. اور ابھی سر یہ 6 دن میں جو 60 روپے بڑھا ہے اس بارے میں کیا کہیں گے شہباز شریف صاحب؟ بالکل بالکل, شہباز شریف صاحب اور ان کے جو حمایتی ہیں, جو ان کی پارٹی کے بندے ہیں, جو ان کے کارکنان ہیں, وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پی ٹی آئی کا بوجھ ہے جو نون لیگ اٹھا رہی ہے. پی ٹی آئی جاتے جاتے اس ملک کا خزانہ خالی کر گئی تھی, اس ملک کو دیمک کی طرح چاٹ گئی تھی. یہ ان کی دی ہوئی سزا ہے جس کا خمیازہ ہم لوگ بھگت رہے ہیں. تو سر ایسا ہی ہے نا, میں بھی آپ کو یہی بات کہہ رہا ہوں نا کہ آپ یہ دیکھیں کہ مہنگائی کا اتنا برڈن, ابھی میں مڈل کلاس بندہ ہوں, سیدھی سی بات ہے, ہم نے دن کو کمانا ہے شام کو کھا لینا ہے, ٹھیک ہے. مجھے کیا لگے کہ قومی خزانے میں کیا ہے کیا بابا جی کی ایک ویڈیو بھی ہے کہ ایک دن لگ گئی ساڑھی 200 دی تے 8 دن نہ لگی تے اسی تے پنجابی دے لفظ پھر ہوئی آ جاتے. جی میں یہی آپ کو کہہ رہا ہوں نا. آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے کمانا ہے اور کھانا ہے, ہمیں روٹی کپڑا مکان والا نعرہ ہی بہت ہے, ٹھیک ہے. ہمیں کیا لگے کہ بیرون ملک میں کیا وہ تو محض نعرہ ہی ثابت ہوا نا سر. ایسا ہی ہے, یہ ہماری پیدائشوں سے پہلے ہمارے باپ دادا بھی یہی نعرے سن رہے تھے, ٹھیک ہے, اور وہ خود بھی لگا رہے تھے ساتھ ہو کے معذرت کے ساتھ. ہم بھی یہ جو تبدیلی کا نعرہ تھا یہ بھی محض نعرہ ہی نہیں سر. یہ تبدیلی بھی صرف ایک کاغذی یا صرف سوشل میڈیا کی حد تک رہے. نون لیگ کا نعرہ ہے کہ ہم بدلیں گے پاکستان. وہ نہیں سر, کون سا پاکستان یہ بدل گیا نا, ابھی آپ دیکھ رہے ہیں. ابھی سر میری جو علم کے مطابق ہے کہ آنے والے وقتوں میں اور وقتوں میں معذرت کے ساتھ اسی مہینے میں آپ کو پیٹرول 30 سے 40 روپے مزید مہنگا ملے گا. اچھا, ویسے یہ جو پیٹرول کا ریٹ بڑھا ہے نا, یہ اس لیے بڑھایا گیا ہے کیونکہ نون لیگ یہ کہہ رہی ہے کہ جو پی ٹی آئی ہے یہ آئی ایم ایف کے آگے سجدہ ریز ہو چکی تھی, اور انہی کی وہ جو حرکات ہیں ان کا خمیازہ ہم لوگ بھگت رہے ہیں. اب بھی آئی ایم ایف نے اگر قرضے کی قسط جاری کرنی تھی تو اس میں یہ شرط تھی کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھائی جائیں, مہنگائی کی جائے اور ٹیکسز جو ہیں وہ بڑھائے جائیں. اور ابھی ظاہر ہے جب دوبارہ ہم قرض لینے کے لیے جائیں گے تو دوبارہ سے قیمت بڑھانے. معذرت کے ساتھ ہر بندے کا اپنا اوپینین ہے. میرا اوپینین میری رائے غلط بھی ہو سکتی ہے, میرا تجزیہ غلط بھی ہو سکتا ہے, لیکن میرا تجزیہ یہ ہے کہ ہم ایک غلام قوم ہے, ہم کوئی آزاد قوم نہیں ہے, ٹھیک ہے. کیا ہو گیا ابھی رات کو یہ 12 بجے امپلیمنٹ ہوا ہے, رات کو 9 بجے کے بعد یہ پیٹرول ہی نہیں دے رہے تھے, ٹھیک ہے. یہ صبح میں نے فیس بک پہ دیکھا بندے آگے کھڑے ہو گئے, وہ پیٹرول ایسے ہی رات 12 بجے تک بہت سے متعدد ایسے پیٹرول پمپس ہیں. جی ناظرین, ہمارے پاس اس کی شکایات بھی موصول ہوئی تھی. بہت سے پیٹرول پمپس کے مالکان ایسے تھے جنہوں نے جیسی یہ خبر آئی ہے کہ رات 12 بجے پیٹرول کا ریٹ بڑھا دیا جائے گا تو پیٹرول پمپس کے جو مالکان ہیں انہوں نے پیٹرول کی ڈلیوری بند کر دی تھی, پیٹرول دینا بند کر دیا تھا. اور رات 12 بجے کے بعد جب ریٹ 210 روپے ہو چکا تھا تب انہوں نے پیٹرول دینا شروع کیا ہے. تو یہ بھی سراسر زیادتی ہے. مطلب ہم لوگ ساری موقع پرست ہیں نا, ہم لوگ موقع سے فائدہ اٹھاتے ہیں. دیکھیں ابھی ہم نے دیکھا کہ 3 گھنٹے 4 گھنٹے ہیں, ظاہر ہے اس میں ہم اگر روک لیں گے ہمارے پاس اسٹاک جو پیٹرول ہے وہ ہمارے پاس سونے کی قیمت کے برابر ہو جائے گا. اور دوسری بات آپ نے آئی ایم ایف کی ہے سر, وہ دیکھیں کہ میرا جو ذاتی جو میرا مائنڈ کہتا ہے نا, ٹھیک ہے, میں آپ کی یا کسی کی بات نہیں کرتا, ہم ہیں غلام قوم, سیدھی سی بات ہے. مجھے اتنا پتا ہے کہ آپ شام کو اگر اعلان سن لینا کہ 500 روپے لیٹر ہو گیا ہے, سر ہم نے ڈلوانا ہے, پہلی بات. دوسری بات سر, آج ہم سرنڈر کر دیں ان کو جو ہم نے کر ہی دیا ہے ایک حساب سے, ٹھیک ہے, تو سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ سر یہ میں انتشار نہیں پھیلانا چاہتا, ویسے میں کسی پارٹی میں نہیں انوالو نہیں ہوں, نہ ہی مجھے کوئی پارٹی اتنی پسند ہے. عمران خان صاحب مجھے بہت اچھے لگتے تھے, بہت پسند سے, لیکن یہ جو ابھی انہوں نے یہ جو ریسنٹلی آپ دیکھیں کہ 25 مارچ کو کہ جی نکلو اور اپنی جانیں گواؤ اور اپنا سب کچھ گوا کے آپ آ جاؤ ادھر کسی طرح, ٹھیک ہے, اتنا نقصان ہوا ہے. جیسے ہی ابھی بندے کچھ رستے میں کچھ پہنچ گئے تو انہوں نے ساتھ ہی اعلان کر دیا کہ جی 6 دن بعد پھر نکلیں گے اگر یا ڈیٹ دیں گے. سر کیا ڈیٹ دی, آج 3 جون ہو گئی ہے, معذرت کے ساتھ کیا کیا آپ نے؟ وہ تو ابھی یہ کہہ رہے ہیں کہ کل 4 جون جلسے میں اپنا آئندہ کا لائحہ عمل دوں گا, لیکن آج جمعے کے روز آج 3 جون جمعے کی نماز کے بعد عمران خان صاحب نے یہ کال بھی دی ہوئی ہے کہ جو پی ٹی آئی کے کارکنان ہیں وہ ملک گیر احتجاج کریں گے, اور وہ احتجاج مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف ہے. وہ کوئی آپ نے وہ اس الٹیمیٹم پہ نہیں پورا کیا. کیا فائدہ ہوگا اس کا؟